पेशे खिदमत है कहानी दूध का प्याला। पुराने जमाने की बात है। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह बहुत नेक और अपनी रियाया से बहुत मोहब्बत करता था। एक दिन बादशाह बहुत खुश था। वो नौजवान वजीर की तरफ मुड़ा और मुस्कुरा कर पूछा, ए मेरे होनहार वजीर, बताओ तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। वजीर ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, मैं आपकी सल्तनत का वजीर हूँ, भला मेरी और ख्वाहिश क्या हो सकती है। बादशाह ने कहका लगाया और बोला, तुम घबराओ मत, बस अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वजीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, हुजूर, आप दुनिया की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में एक ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इसका 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुशनसीब तरीन इंसान होता। इसके बाद वजीर खामोश हो गया। बादशाह ने कहका लगाया और बोला, मैं अगर तुम्हें अपनी आधी सल्तनत दे दूं तो तुम्हारा क्या ख्याल है। वजीर ने घबरा कर ऊपर देखा और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलामत, ये कैसे मुमकिन है, मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूँ। बादशाह ने फौरन अपने एक खादिम को बुलाया और उसे 2 अहकामात लिखने का हुक्म दिया। बादशाह ने पहले हुक्म के जरिए अपनी आधी सल्तनत नौजवान वजीर के हवाले करने का फरमान जारी किया। दूसरे हुक्म में बादशाह ने वजीर का सर कलम करने का हुक्म दिया। वजीर दोनों अहकामात पर हैरान रह गया। बादशाह ने अहकामात पर मोहर लगाई और वजीर की आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारे पास 30 दिन हैं। तुमने इन 30 दिनों में सिर्फ 3 सवालों के जवाब देने हैं। अगर तुम कामयाब हो गए तो मेरा दूसरा हुक्म मनसूख हो जाएगा और तुम्हें आधी सल्तनत मिल जाएगी। इसके बरक्स अगर तुम नाकाम हो गए तो पहला हुक्म खारिज समझा जाएगा और दूसरे हुक्म के मुताबिक तुम्हारा सर उतार दिया जाएगा। वजीर की हैरत परेशानी में बदल गई। बादशाह ने इसके बाद कहा, मेरे 3 सवाल लिख लो। वजीर ने ना चाहते हुए भी तीनों सवाल लिखना शुरू किए। बादशाह ने कहा, मेरा पहला सवाल यह है कि इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है। मेरा दूसरा सवाल यह है कि इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है। मेरा तीसरा सवाल यह है कि इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है। इसके बाद बादशाह ने नकारे पर चोट लगवाई और बुलंद आवाज में कहा, तुम्हारा वक्त अब शुरू होता है। वजीर ने दोनों परवाने उठाए और दरबार से दौड़ लगा दी। इसने इस शाम मुल्क भर के दानिश्वर, अदीब, मुफक्कर और ज़हीन लोगों को जमा किया और उनके सामने ये सवाल रख दिए। मुल्क भर के दानिश्वर सारी रात बहस करते रहे, लेकिन वो पहले सवाल पर ही अटक कर रह गए। वजीर ने दूसरे दिन दानिश्वर बढ़ा दिए, लेकिन नतीजा वही निकला। वो आने वाले दिनों में लोग बढ़ाता रहा, मगर उसे कोई तसल्ली बख्श जवाब न मिल सका। यहाँ तक कि वो मायूस होकर दारुल हुकूमत से बाहर निकल गया। वो सवाल उठाए पूरे मुल्क में फिरा, मगर उसे कोई भी ऐसा दानिश्वर ना मिल सका जो बादशाह के सवालों के जवाब दे सके। वो मारा मारा फिरता रहा, शहर शहर, गांव गांव की खाक छानता रहा। शाही लिबास फट गया, पगड़ी ढीली होकर गर्दन में लटक गई, जूते फट गए और पाँव में छाले पड़ गए। दिन इसी तरह गुजरते गए, यहाँ तक कि शर्त का आखिरी दिन आ गया। अगले दिन इसने दरबार में पेश होना था। अब वजीर को यकीन हो चला था कि ये इसकी जिंदगी का आखिरी दिन है और कल इसकी गर्दन काट दी जाएगी और जिस्म शहर के मरकजी पुल पर लटका दिया जाएगा। वो मायूसी के आलम में दारुल हुकूमत की कच्ची आबादी में पहुंच गया। आबादी के सिरे पर एक फकीर की झोंपड़ी थी। वो गिरता पड़ता इसकी कुटिया तक जा पहुंचा। उसने कुटिया के अंदर देखा कि फकीर सूखी रोटी पानी में डुबोकर खा रहा है, साथ ही दूध का प्याला पड़ा था और उस फकीर का कुत्ता शराब शराब की आवाज के साथ दूध पी रहा था। फकीर ने वजीर की ये हालत देखी तो कहका लगाया और बोला, जनाबे आली, आप सही जगह पहुंचे। आपके तीनों सवालों के जवाब मेरे पास हैं। वजीर ने हैरत से इसकी तरफ देखा और पूछा, आपने ये कैसे अंदाजा लगा लिया कि मैं कौन हूं और मेरा मसला क्या है। फकीर ने सूखी रोटी के टुकड़े छाबे में रखे, मुस्कुराया, अपना बोरिया उठाया और वजीर से कहा, ये देखिए, आपको बात समझ आ जाएगी कि मैंने आपको कैसे पहचाना। वजीर ने झुककर देखा, बोरिये के नीचे शाही खिल्लत बिछी थी। ये वो लिबास था जो बादशाह अपने करीब तरीन वज़रा को अनायत करता था। फकीर ने कहा, जनाबे आली, मैं भी इस सल्तनत का वजीर होता था। मैंने भी एक बार आपकी तरह बादशाह से शर्त लगाने की गलती कर ली थी। नतीजा आप खुद देख लीजिए। मैं एक फकीर के रूप में इस झोंपड़ी में मौजूद हूँ।
فقیر نے اس کے بعد سوکھی روٹی کا ٹکڑا اٹھایا اور دوبارہ پانی میں ڈبو کر کھانے لگا۔ وزیر نے دکھی دل سے پوچھا، کیا آپ بھی جواب تلاش نہیں کر سکے تھے؟ فقیر نے کہکا لگایا اور جواب دیا، میرا معاملہ آپ سے مختلف تھا، میں نے جواب ڈھونڈ لیے تھے۔ میں نے بادشاہ کو جواب بتائے، آدھی سلطنت کا پروانہ پھاڑا، بادشاہ کو سلام کیا اور اس کٹیا میں آ کر بیٹھ گیا۔ میں اور میرا کتا دونوں مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ وزیر کی حیرت اور بڑھ گئی، لیکن یہ سابق وزیر کی حماقت کے تجزیے کا وقت نہیں تھا، بلکہ یہ جواب معلوم کرنے کا وقت تھا۔ چنانچہ وزیر نے فقیر سے پوچھا، کیا آپ مجھے سوالوں کے جواب بتا سکتے ہیں؟ فقیر نے ہاں میں گردن ہلا کر جواب دیا، میں پہلے 2 سوالوں کا جواب مفت دوں گا، لیکن تیسرے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنا ہوگی۔ وزیر کے پاس شرط ماننے کے سوا کوئی اور چارہ نہ تھا، اس نے چاروں ناچار ہاں میں گردن ہلا دی۔ فقیر بولا، بادشاہ کا پہلا سوال یہ تھا کہ انسان کی زندگی کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کی زندگی کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو، وہ اس سچائی سے بچ نہیں سکتا، موت برحق ہے۔ بادشاہ کا دوسرا سوال یہ تھا کہ انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دائمی سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ در حقیقت انسان کی زندگی ہی انسان کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ فقیر کے دونوں جواب ناقابل تردید تھے۔ وزیر اس کے جواب سن کر سرشار ہو گیا۔ وزیر نے اب تیسرے جواب کے لیے فقیر سے شرط پوچھی۔ فقیر نے کہکا لگایا، کتے کے سامنے سے دودھ کا پیالہ اٹھایا، وزیر کے ہاتھ میں دیا اور کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب اس وقت تک نہیں دوں گا جب تک آپ یہ دودھ نہیں پی لیتے۔ وزیر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا، اس نے نفرت سے پیالہ زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی قیمت پر کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے کندھے اچکائے اور کہا، اچھا تمہارے پاس اب 2 راستے ہیں، یا تو تم انکار کر دو اور شاہی جلاد کل تمہارا سر اتار دے گا، یا پھر تم یہ آدھ پاؤ دودھ پی جاؤ اور تمہاری جان بھی بچ جائے گی اور تمہیں آدھی سلطنت بھی مل جائے گی۔ فیصلہ برحال تمہیں کرنا ہے۔ وزیر مخمسے میں پھنس گیا۔ ایک طرف زندگی اور آدھی سلطنت تھی اور دوسری طرف کتے کا جھوٹا دودھ تھا۔ وہ سوچتا رہا یہاں تک کہ جان اور مال جیت گیا اور اس کی عزت ہار گئی۔ وزیر نے پیالہ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں دودھ پی گیا۔ فقیر نے کہکہا لگایا اور بولا، بادشاہ کا تیسرا سوال یہ تھا کہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری کیا ہے؟ تو جواب سنو، انسان کی سب سے بڑی کمزوری غرض ہے۔ یہ خود غرضی اسے کتے کا جھوٹا دودھ تک پینے پر مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر اس کٹیا میں رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جوں زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں اپنی موت کی سچائی کو فراموش کرتا جاؤں گا، اور میں موت کو جتنا فراموش کرتا رہوں گا میں اتنا ہی غرض کی دلدل میں دھستا جاؤں گا، اور مجھے روز اس دلدل میں سانس لینے کے لیے غلیظ غرض کا دودھ پینا پڑے گا۔ لہٰذا میرا مشورہ یہ ہے کہ زندگی کی ان تینوں حقیقتوں کو جان لو، تمہاری زندگی اچھی گزرے گی۔ وزیر خجالت، شرمندگی اور خود غرضی کا تحفہ لے کر فقیر کی کٹیا سے نکلا اور محل کی طرف چل پڑا۔ وہ جوں محل کے قریب پہنچ رہا تھا، اس کے احساس شرمندگی میں اضافہ ہو رہا تھا، اس کے اندر ذلت کا احساس بڑھ رہا تھا، اور وہ اسی احساس کے ساتھ محل کے دروازے پر پہنچا۔ یہاں پہنچ کر اس نے بادشاہ سے ملنے کی اجازت طلب کی۔ وہ بادشاہ کے پاس پہنچا اور بادشاہ کو تینوں سوالوں کے جواب بتائے۔ بادشاہ نے اپنے وعدے کے مطابق وزیر کو اپنی آدھی سلطنت دینے کا حکم دیا، مگر وزیر نے آدھی سلطنت لینے سے انکار کر دیا۔ احساس ندامت کی وجہ سے اس نے اپنی وزارت سے استعفیٰ دے دیا اور بادشاہ کے محل سے نکل کر فقیر کی کٹیا میں چلا گیا۔ اب اس کٹیا میں ایک کی بجائے 2 فقیر تھے، روٹی کے ایک ٹکڑے کے بجائے 2 ٹکڑے تھے، دودھ کے ایک پیالے کے بجائے 2 پیالے تھے، ایک کتے کے بجائے 2 کتے تھے۔ وزیر کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ وہ زندگی کے دھوکے میں آ کر غرض کے پیچھے بھاگ رہا تھا اور اپنی موت کو فراموش کر بیٹھا تھا۔ دوستو، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔